والد साहब आपने अच्छा नहीं किया। मुश्किल वक्त में अकेला छोड़कर भाग गए। उठकर जुगन के दरवाजे के हैंडल पे हल्का सा दबाव डालकर दरवाजा वाक किया। सामने वो दोनों टांगें कुर्सी पर रखकर उनके गिर्द बाजू लपेटे बैठी हुई थी। जुगन ने एक दफा भी उसकी तरफ नहीं देखा। दोनों गालों पर नमी थी। ताशफैन ने अपने पीछे दरवाजा बंद किया। कदम कदम चलता ऐन कुर्सी के सामने रुका। दोनों बाजू सीने पे बांधकर एक हाथ थोड़ी के नीचे रखकर पुरसोच नजरों से उसको देखने लगा, जो जो उसके पैरों को देखकर सोच रही थी, पैर प्यारे हैं या जूता। फिर अपनी सोचों में खुद को जवाब दिया, आम सी सैंडल है मगर इसके पैरों में खास लग रही है। मुझे इसको ऐसी सैंडल गिफ्ट करनी चाहिए जो इसके पैरों से ज्यादा प्यारी हो। वो जुगन का चेहरा पड़ रहा था। उसकी नजरें अपने पैरों पर जमी देखकर हैरान हुआ। एक कदम पीछे हुआ। जुगन की नजरों की सिमत फिर भी नहीं बदली। अगर जूते पसंद आ गए हैं तो तुम रख लो। जूतों का नंबर क्या है? ताशफैन को मजीद हैरत हुई। नीम मुस्कुराहट के साथ बोला, 10.5 नंबर है, मगर मैं मार्केट में पता करवा दूंगा। तुम्हारे साइज के भी मिल जाएंगे। तुम्हारे जूते का क्या नंबर है? 7.5। मगर थैंक यू वेरी मच, मुझे ये जूते ऐसे भी पसंद नहीं है। तो फिर इतने गौर से इनका जायजा क्यों ले रही थी? नाराज नाराज सी जुगन ने सर नफी में हिलाया। जूतों का नहीं तो पैरों का। आई एम सॉरी, जूता गिफ्ट कर सकता था, पर नहीं दे सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास भी इनका एक ही जोड़ा जोड़ा है। जुगन ने बड़ी कोशिश की कि हंसी ना निकले, मगर लब मुस्कुरा उठे। एक बात बोलूं? जुगन ने नफी में सर हिला दिया। सुन लो, तुम्हारी तारीफ करने लगा हूँ। जुगन ने अब के फिर सर नफी में हिला दिया। जैसे तुम्हारी मर्जी। क्या अब अपनी दोस्ती समझूं? ताशफैन ने अपनी सीधी हथेली जुगन के सामने फैलाई। जुगन ने ना नजरें उठाकर देखा, ना उसका बढ़ा हुआ हाथ थामा, बस नफी में गर्दन हिला दी। तो दोस्ती बहाल कैसे हो सकती है? एक शर्त पर हाथ मिला सकती हूँ। कैसी शर्त? अब के जुगन ने गर्दन उठाकर ताशफैन की नजरों में देखा। ताशफैन ने सोचा बेहतर था ये नजरें नीची ही रखती। जुगन कुर्सी छोड़कर उसके सामने खड़ी होकर आंखों में देखते हुए बोली, मुझे इस घर का फर्द मानना होगा। लो, ये क्या बात हुई? जाहिरी बात है तुम इस घर की फर्द हो, बस इतनी सी बात। जुगन ने फिर नफी में गर्दन हिलाई। पॉप कट बालों में एक दफा फिर हलचल मची। फिर जुगन ने हाथ ऊपर उठाकर ताशफैन के गिरेबान का ऊपर से निचला बटन बंद किया। बटनों वाली पट्टी पर उंगली फेर कर ना नजर आने वाले बल दुरुस्त किए। ताशफैन की नजरें उसके हाथों की हरकत से होती हुई उसके चेहरे पे वापस आईं। जुगन, तुम ऐसा वैसा कोई मुतालबा नहीं करोगी, जो सोच रही हो वो नामुमकिन है। जुगन ने अपनी संजीदा नजरें उठाकर ताशफैन को चैलेंज किया। क्यों नामुमकिन है? कर्जे के तौर पे ले लो। जब तुम्हारे पास हो तो मुझे वापस कर देना। ले लेता अगर जरूरत होती। अच्छा, चंद मिनट में क्या बदल गया? मैंने असद के नाम पे कर्जा मांग लिया था, 1-2 दिन में रकम मिल जानी है। तुम झूठ बोल रहे हो। बहस मत करो, मैं तुम्हारे पैसे कबूल नहीं कर सकता। क्यों? मेरी प्यारी जुगन, ये जो तुम्हारा शौहर है ना, उसके पास सिर्फ एक ही कीमती चीज है, उसकी खुददारी। अगर खुददारी ना बची तो मर्द के पास रहा ही क्या? ताशफैन, मियाँ बीवी के दरमियान कैसे खुददारी? मेरा सब कुछ तुम्हारा है और तुम्हारा सब कुछ मेरा है। ताशफैन ने उंगली के पोरों से जुगन की आंखों में आते बाद उसके कान के पीछे अड़ाते। जुगन, तुम्हारा सब कुछ तुम्हारा और मेरा सब कुछ भी तुम्हारा। ये बोलकर तुम मुझे खैरियत का एहसास दिला रहे हो। कैसे समझोगी? कम से कम मेरे हक मेहर वाली रकम तो ले सकते हो ना।
میں چاہتا ہوں۔ کیا چاہتے ہو؟ میں چاہتا ہوں کہ تم فرض کرو تم اس غریب باپ کی بیٹی ہو، بینک میں ایک اکاؤنٹ تک نہیں ہے، تھوڑا سا مشکل وقت ہے، یہ گزر جانے دو، تمہیں ہر آسائش دینے کی کوشش کروں گا۔ تاشفین، چلو فرض کیا غریب باپ کی بیٹی ہوں، پر کیا یہ بھی فرض کروں کہ میں جاب نہیں کرتی ہوں، میرے اکاؤنٹ میں میری تنخواہ جمع پڑی ہے، میرا جیب خرچ ڈیڈی کی طرف سے ملتا ہے، جو پیسے تمہیں دینا چاہتی ہوں وہ میری ذاتی پیسے ہیں، ڈیڈی کے نہیں ہیں، اور تم یہ بات جانتے ہو کہ آج کل عام سی بات ہے میاں بیوی دونوں جاب کرتے ہیں۔ چلو ٹھیک ہے، اگلی دفعہ جب مجھے ضرورت پڑی سیدھا تمہارے پاس آؤں گا، مگر ابھی تو تم یہ فارس لوگوں کی شاپنگ اور یہ بک شیلف جیسے سارے اسٹنٹ بند کرو۔ اچھا، پر میں سوچ رہی تھی نرگس کی شادی سے پہلے پہلے سارے گھر کا پینٹ نیا کروا دیں گے۔ وہ کس لیے؟ ابو کہہ رہے تھے ہو سکتا ہے پھپھو لوگوں کے مہمان ہماری طرف بھی رکے تو اچھا لگے گا نا، نیا پینٹ ہوا ہوگا، سارے کمرے دوبارہ سے فرنشڈ کروں گی، کتنا مزہ آئے گا۔ تاشفین نے ٹوکنا چاہا، مگر جو خوشی جگن کی آنکھوں میں نظر آ رہی تھی، اس خوشی نے زبان پہ آئے جملے کو بدل دیا۔ اب وہ کچھ یوں بولا، فارس سے کہہ دوں گا وہ پینٹ والے کا انتظام کروا لے گا، اس کے علاوہ جو سامان چاہیے ہو اسی کو لسٹ بنا کر دے دینا، میں پیسے دے دوں گا۔ اپنے پاس رکھو اپنے پیسے، جب تم میری مدد لینے کے لیے رضامند نہیں ہو تو میں کیوں تمہاری مدد لوں؟ وہ کچھ کہنے والا تھا جب باہر ہونے والی اجرائی گھنٹی نے خاموش کروا دیا۔ بے اختیار اپنے ہاتھ پہ بندی گھڑی پہ نظر ڈالی۔ تم نے باتوں میں لگا کر مجھے اچھا خاصا لیٹ کروا دیا ہے، مجھے لگتا ہے ڈرائیور انتظار کرنے کے بعد گھر آ گیا ہے۔ وہ لمبے لمبے ڈھنگ بھرتا باہر نکل گیا۔ تاشفین نے دروازہ کھولا، سامنے نرگس کو کھڑا پایا۔ ارے تاشفین بھائی، آپ ابھی تک کام پہ نہیں گئے؟ تاشفین نے سائڈ پہ ہو کے نرگس کو راستہ دیا۔ بس نکل ہی رہا تھا، آؤ اندر آ جاؤ، جگن اپنے کمرے میں ہے۔ نرگس کے سر سے اپنی امی کی تاشفین کو داماد بنانے والی خواہش جو تلوار کی طرح لٹکتی تھی، تاشفین کی شادی کے بعد سے وہ تلوار ہٹ چکی تھی، ورنہ وہ ہمیشہ تاشفین سے کتراتی تھی۔ آپ نے کل سب کو بہت پریشان کیا تھا، خاص کر بھابھی اور عباس کی طرف تو دیکھا ہی نہیں جا رہا تھا۔ اگر فارس گھر پہ موجود نہ ہوتا تو یہاں پہ ایک نیا ہی ڈرامہ بنا ہوا ہوتا، سارا محلہ ادھر جمع تھا۔ وہ تو فارس نے سب کو ڈانٹ کر گھر بھیج دیا، اماں صبح ہی آپ کو دیکھنے آ رہی تھی، راستے میں پھر فارس مل گیا، اماں کو واپس گھر بھیج دیا۔ تاشفین جو اپنے والیٹ وغیرہ چیک کر رہا تھا، ہاتھ وہیں رک گئے، دل ہی دل میں فارس کا شکر گزار تو ہوا ہی، مگر اپنے سے چھوٹے پہ پیار بھی بہت آیا۔ حالانکہ عام طور پہ فارس لا ابلیسا مشہور تھا، مگر ایسے موقعوں پہ وہ ثابت کر دیتا تھا کہ تاشفین اس پہ بھروسہ کر سکتا تھا۔ پریشانی کی کوئی بات نہیں تھی، پر کام ہی ایسا ہے، بندہ چاہتے ہوئے بھی ایسے وقت سے بچ نہیں سکتا۔ مجھے خوشی ہے فارس نے میری خلاصی کرا دی۔ جگن باہر کھڑی، نرگس پر نظر پڑتے ہی چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ نرگس، پھپھو کی طبیعت اب کیسی ہے؟ رات ان کا بی پی لو ہو گیا تھا۔ جیسے ہی تاشفین بھائی کی گاڑی گلی میں رکی تھی، اماں کا بی پی خود بخود ٹھیک ہو گیا تھا، کہہ رہی تھی ہلکی سی کھڑکی کھول کر تاشفین کی ایک جھلک دیکھ لی تھی، صبح 3 بجے آیا تھا اور تھکا ہوا لگ رہا تھا، اس لیے اس کو روک کر کچھ نہیں پوچھا۔ جگن کو حیرت ہوئی، جس کا اظہار کرتے بولی، ہاں یہ تو رات کو اسی وقت آئے تھے، تو کیا پھپھو سارا وقت ان کے انتظار میں بیٹھی رہی تھی، سوئی نہیں؟ بھائی، اماں کو تب تک چین کی نیند نہیں آتی جب تک ان کا بھتیجا گھر نہیں آ جاتا، خاص کر جب سے پولیس کی نوکری شروع ہوئی ہے، اور یہ کل تیسرا واقعہ ہو گیا ہے۔ لمبی لمبی تسبیح پڑھی جاتی ہے، سجدے ہو رہے ہیں، بس ایک ہی دعا، یا اللہ میرا بن ماں کا بچہ خیر سے گھر آئے۔ وہ کہتی ہیں کہ تاشفین کی کون سا گھر پہ ماں بیٹھی ہوئی ہے جو اس کی سلامتی کی دعا کرے، اس لیے مومانی جی کے حصے کی دعائیں
माँ करती हैं। जुगन को गले में आंसुओं का गोला अटकता हुआ महसूस हुआ। कल जिस किस्म की सूरत हाल का सामना हुआ था, उसके तनाजुर में फुप्पो की बात सीधी दिल पे लगी थी। चलो अब बस करो, खबरनामा ही सुनाने बैठ गई हो। ताशफैन जो अब्बू को देखने गया था, उसको उनको सोता पाकर वापस आया। अब अपने कमरे की तरफ कदम बढ़ाते हुए एक पल रुककर नरगिस को खामोश करवाया और नजर जुगन पे डाली, जो निचला होंठ दांतों में चबा रही थी। ले, भला मैंने कौन सा खबरनामा सुनाया है? सच बात ही बता रही हूँ। अच्छा भाभी, मैं 10 मिनट में सफाई करती हूँ, इतनी देर तुम तैयार हो जाओ, फिर शॉपिंग के लिए चलेंगे। अम्मा कह रही थी, ये जो पिछली गली में मिस्त्री नजीरा की बेटियां अड्डे पे नक्शी दबकी का काम करती हैं ना, इनसे मेरा लहंगा बनवा देंगी। अल्लाह कसम, मैं तो ना वो लहंगा पहनूं, पुराने जमाने के डिजाइन, ना कोई मुंह ना मत्था। शादी कौन सा रोज रोज होनी होती है, एक दफा शादी होनी है, इसलिए जो जो मेरे अरमान हैं वो सब पूरे करूंगी। अगर तुम अभी के अभी चुप ना हुई तो अरमान पूरे करने से पहले ही अल्लाह को प्यारी हो जाओगी। नरगिस समझी थी ताशफैन अपने कमरे में चला गया है, मगर अब उसकी बरहम आवाज सुनकर उछल पड़ी। हाय अल्लाह, भाई सुन रहा था? मैं ना जाने क्या क्या बकवास कर गई। ताशफैन भाई बंदा खास खास कर अपनी मौजूदगी की खबर दे देता है। ये जो चौकट्टे पे मोटे मोटे बटन लगे हुए हैं, अगर इनका इस्तेमाल कर लो तो किसी को खांसने की जरूरत ना पड़े। ताशफैन की बात पे निग्गी चुपचाप झाड़ू पकड़कर हसीब और फारिस के कमरे में घुस गई। जुगन की हंसी बेख्तियार थी। ताशफैन ने वॉशरूम में जाकर एक दफा फिर दांत ब्रश किए, बालों पे गीला हाथ फेरने के बाद हेयर ब्रश से बाल सेट किए। आज लंच में क्या खाओगे? वो वॉशरूम से निकल रहा था जब जुगन कमरे में आई। तुम शॉपिंग पे जा रही हो, लंच की फिक्र ना लो, फारिस कुछ ना कुछ बना लेगा या बाजार से मंगवा लेना। इसने अपना वॉलेट खोलकर हजार हजार के चंद नोट निकालकर जुगन की तरफ बढ़ाए। ये क्यों दे रहे हो? घर में जरूरत पड़ सकती है, आमतौर पर अब्बू को देता हूँ, आज तुम रख लो। तो अब्बू को ही दो, मैं नहीं ले रही। क्या कम है? ये बात नहीं, मुझे पैसों की जरूरत हुई तो अब्बा से ही ले लूंगी, अभी तो मेरे पास है। मैं अब्बा के कमरे में गया था, वो सो रहे थे। ये तुम रख लो या उनको दे देना, मगर मेरे लिए लंच मत बनाना। क्या चावल इतने बुरे लगे हैं कि लंच ना बनाने का बोल रहे हो? ताशफैन ने गौर से जुगन को देखा। हल्के प्यादी प्रिंट दुपट्टा सेट में बॉब कट बालों वाली जुगन। ताशफैन ने नाक के जरिए गहरी सांस अंदर खींची। तुम पल पल मुझे हैरान कर रही हो। वो कैसे? मुझे देर हो गई है, आज तक कभी इतना लेट नहीं ऑफिस गया हूँ। अपने ऑफिस वालों को बोलो, अगर वो तुम्हें सुबह के 3 बजे छुट्टी देंगे तो तुम ना सिर्फ लेट ऑफिस जाओगे, बल्कि तुम रिजाइन कर दोगे। मैं रिजाइन कर दूंगा? हाँ, अब तुम फिर मुझे बातों में लगा रही हो। तुम किस कदर खुशफहम इंसान हो। एक पल को ताशफैन की गहरी हंसी गूंजी, अगले पल वो कमरे से बाहर था। कहीं जाना हो तो अपने बहनोई को गाड़ी भेजने के लिए फोन मत करना। अंदर ड्रेसिंग टेबल के दराज में गाड़ी की चाबी पड़ी है और गाड़ी बाहर बाजार में पार्क है। अकेली जाना चाहो तो कोई बात नहीं, पर मुझे तसल्ली रहेगी अगर फारिस या हतीब में से किसी को साथ ले जाओ। मैं जानता हूँ तुम अकेली अपनी गाड़ी में आने जाने की आदी हो, पर चूंकि अभी तुम यहाँ की गलियों से वाकिफ नहीं हो, मैं नहीं चाहता तुम्हें कोई परेशानी हो। अगर तुम्हें मेरी परेशानी की फिक्र है तो रात गए तक घर से बाहर मत रहना। बाहर गली में निकल कर वो रुका, मुड़कर दरवाजे की दूसरी जानिब खड़ी जुगन को देखा। वो नहीं जानता था वो उसके पीछे आ रही है। चंद पल खामोश नजरों से उसका चेहरा पढ़ा, फिर हल्के से लब फैले, गाल का डिम्पल नुमाया हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वो आगे बढ़ गया, जुगन के लब बढ़ाए। वालेकुम सलाम और फी अमान अल्लाह।
दरवाजा बंद करती तेज तेज कदमों से वापस अपने कमरे में आई। नरगिस भी पीछे थी। भाभी सफाई बस मुकम्मल समझो और तैयार होने की करो। जुगन अपने हैंड बैग से अपना बंद पड़ा मोबाइल निकालते हुए बोली, तैयार भी होती हूँ, पर पहले मुझे हारिस भाई की तो जरा खबर लेने दो। एक बात उनके पेट में नहीं टिक सकी। नरगिस ना समझी से पहले तो उसको देखती रही, फिर उसको फोन में मसरूफ देखकर अपने काम को लग गई। अस्सलाम वालेकुम, जुगन बोल रही हूँ। वालेकुम सलाम। तुम ना बताती तो मुझे कब पता चलना था कि जुगन बोल रही हूँ। मजाक के मूड में बिल्कुल नहीं हूँ, आपसे लड़ाई करने को कॉल की है। अच्छा, सुबह वाले रवैये के बाद भी कुछ बचा है कहने को? सुबह तो मैंने कोई बात ही नहीं की थी। हाँ हाँ, मुझे घर से जाने का तो सिर्फ ताशफैन ने बोला था। तुमने तो बल्कि उसको मना किया था कि मेरे भाई को ऐसे घर से जाने का ना बोले, वो हर्ट होगा। हारिस भाई, सुबह जो कुछ हुआ उसके पीछे आपकी अजीजे जान बेगम का हाथ है, मेरा नहीं। और इस बात को छोड़ें, मैंने फोन पर्सनल रीजन की वजह से किया है। भाई होते हुए आपने मुझे धोखा दिया है। हैं, क्या बोल रही हो? मैंने आपसे एक दिन गाड़ी क्या मंगवा ली, आपने उठाकर ताशफैन को भी बता दिया। यानी आज के बाद बंदा आपसे कोई फेवर ना मांगे। दूसरी तरफ हारिस ने गहरी सांस ली। जुगन, एक सेकंड के लिए तो तुमने मुझे परेशान कर दिया था। पागल लड़की, मैंने ताशफैन को नहीं बताया। तो फिर किसने बताया? आपको पता है, अभी अभी वो मुझे कह कर गया कि आइंदा गाड़ी की जरूरत हो तो अपने बहनोई से मंगवाने के बजाय उसकी गाड़ी लेकर जाऊं। उस दिन ताशफैन यहाँ मेरे ऑफिस में था जब तुम्हारी कॉल आई थी। उसने मेरे सेल पे तुम्हारा नाम देखकर कॉल ऑन करके स्पीकर लगा दिया था, बल्कि मेरा फोन ही उठाकर खिड़की से बाहर फेंक दिया था। दो पल को उसकी बोलती बंद हो गई। सोचते हुए बोली, हारिस भाई, ये जो आपका भाई है ना, अच्छा, अब वो मेरा भाई हो गया। और सुबह जब उसके साथ खड़ी हुई थी, तब क्यों ना याद तब क्यों ना याद आया? वही तो बताने जा रही हूँ, सुन तो ले। सारी बातों का आपको भी इल्म नहीं है। ताशफैन नॉर्मल मूड में जैसा होता है ना, पुरसुकून ठहरे पानी जैसा, उस समय उसके उलट होता है। इसलिए मैं आपके और उसके दरमियान आई थी। हारिस भाई, उसने आपकी पिटाई कर देनी थी। उसकी बात पे दूसरी तरफ से हारिस हंसा और हंसता ही चला गया। वो दुख से बोली, आपको मेरी बात मजाक लग रही है? हंसी के दरमियान हारिस बोला, ना बिल्कुल भी नहीं। मैं अपने भाई को जानता हूँ, मगर मुझे हैरत इस बात की हुई है कि तुम्हें कैसे पता चला। क्या उसने तुम पे गुस्सा किया? नहीं, मेरी वजह से किसी और पे किया था। वो छोड़े, एक काम की बात सुने। आपने जो आज पैसे देने का जो तरीका अपनाया है ना, इससे ताशफैन के साथ साथ अब्बू के जज्बात भी हर्ट हुए हैं। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। यार, इसने आखिर हर्ज किया था? आपको पता है, अलमास आपी ने ताशफैन के बैंक लोन रुकवा दिया था। आपकी बीवी ने अच्छा नहीं किया है। मैं उसको इस बात के लिए माफ नहीं करूंगी। और आपने भी अलमास आपी की हर अच्छी बुरी बात मानकर उसको सर पे चढ़ा लिया है। पर मैं बर्दाश्त नहीं करूंगी अगर आइंदा उसने कभी ताशफैन को नीचा दिखाने के लिए कोई उल्टी सीधी हरकत की। जुगन बोले जा रही थी, मगर दूसरी तरफ हारिस को उसकी बात में कोई रब्त ना मिला, इसलिए जरा तेज आवाज में जुगन को टोकते बोला, खुदा का नाम लो लड़की, तुम कब से इतनी बातूनी हो गई हो? और ये कर्जे का क्या किस्सा है? अगर नागवार ना गुजरे तो उस पर रोशनी डाल दो, मेरे पल्ले कुछ नहीं पड़ा। क्या मैं बहुत ज्यादा बोल रही हूँ? असल में मैं मसरूफ हूँ, वक्त कम है, इसलिए जल्दी जल्दी सब बता रही हूँ। उसने मुख्तसर लफ्जों में सारी बात हारिस के गोशगजार दी। अच्छा हारिस भाई, अभी फोन रख रही हूँ, नरगिस आई हुई है। अच्छा नहीं लगता कि मैं उसको वक्त देने के बजाय फोन पे मसरूफ रहूं। आपके साथ दोबारा बात होगी, अल्लाह हाफिज। हारिस को सोचता हुआ छोड़कर वो फोन रखकर नरगिस को ढूंढने निकली। मुझे बाहर निकालो, मुझे क्यों पकड़ा है?
اس کے ہاتھ پیر مکمل طور پر رسیوں سے جکڑے ہوئے تھے۔ کوئی ہے؟ خدا کے لیے مجھے اس قبر سے نکالو، میں مرنا نہیں چاہتا ہوں۔ سن رہے ہو؟ جو چاہتے ہو میں تمہاری ہر بات ماننے کو تیار ہوں۔ جتنے پیسے چاہیے ہوں بتاؤ، میں دینے کو تیار ہوں، پر مجھے جانے دو۔ ہیلو، تمہیں اللہ کا واسطہ ہے مجھے چھوڑ دو۔ وہ اونچی آواز میں رونے لگا۔ اس کے آنسو آنکھوں پہ بندی پٹی میں گم ہوتے گئے۔ نہ کسی کو داد رسی کے لیے آنا تھا، نہ کوئی آیا۔ وہ اس وقت کا شمار بھول چکا تھا۔ پتہ بھی نہیں چلتا تھا کہ دن ہے یا رات۔ ہر وقت کے اندھیرا، 400 اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ چیخ چیخ کر تھک جاتا تو تھک کر غنودگی میں ڈوب جاتا، پھر ہوش آتا، وہی کام پھر سے شروع کر دیتا، مگر فائدہ کوئی نہیں ہو رہا تھا۔ صبح شام اس کے سامنے کھانے کی ٹرے رکھ کر معطل کر دیا جاتا۔ وہ اپنے بندھے ہوئے ہاتھوں اور آنکھوں سے خوف کے مارے کچھ کھا بھی نہیں پاتا تھا، مگر جب پیٹ نے مزید خالی رہنے سے انکار کر دیا تو اس نے کسی نہ کسی طرح دل کو مار کر چند نوالے زہر مار کر ہی لیے۔ دوسرا مسئلہ لیٹرین کا تھا، جو اسی کمرے کے کونے میں موجود تھی، جس کے درمیان کوئی دیوار نہ تھی۔ بدبو نے اس کو مسلسل رہنے والا سر درد دیا تھا۔ بند آنکھوں کے سامنے گھومنے والے گول گول دائرے کبھی بڑے ہو جاتے، کبھی چھوٹے ہوتے ہوتے مٹ جاتے۔ ماں کا تصور جاگا تو وہ کسی بچے کی طرح تڑپ تڑپ کر رونے لگا۔ اماں، آپ ہی میرے پاس آ جاؤ، مجھے آپ کی بڑی ضرورت ہے۔ اماں، میں مرنا نہیں چاہتا۔ میں مانتا ہوں میں نے زندگی گنوا دی، میں نے بہت برا کیا۔ یا اللہ، تیرے گھر میں معافی کی کوئی راہ نہیں ہے؟ مجھے معاف کر دے، بس ایک دفعہ مجھے اس قبر سے زندہ نکال دے۔ میں مرنا نہیں چاہتا، میں ہمیشہ رہنے والے اندھیرے کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا۔ کوئی ہے جو مجھے اس تاریکی سے نکال دے۔ آنکھوں سے سیال بہتا چلا گیا۔ بچپن میں ماں نے بتایا تھا کہ جو لوگ دنیا سے کوئی کمائی لے کر آگے نہیں جائیں گے ان کا ساتھی صرف اندھیرا ہوگا۔ وہاں پر ساری حقیقت کھل جائے گی اور سارے پردے ہٹ جائیں گے، تب انسان کے پاس سوائے پچھتاوے کے اور کچھ نہیں بچے گا۔ وہ رو رو کر فریاد کرے گا، یا اللہ، صرف ایک دفعہ مجھے واپس بھیج دے۔ میں یہ بات بھول گیا تھا، دنیا حقیقت نہیں، سراب کا نام ہے، اصل زندگی نہیں ہے، فقط ایک دھوکہ ہے۔ جب فریاد کر کے تھک جائے گا تو آواز آئے گی، دنیا کی زندگی اتنی ہی تھی جتنی تو نے جی لی۔ ہم نے تمہیں بار بار موقع دیے، تمہاری رسی دراز کیے رکھی، تمہیں پوری آزادی دی، مگر تم نے کیا کیا؟ تم نے نافرمانی کی۔ اللہ پاک نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کے بارے میں قرآن میں یہ دعا کرنے کا حکم فرمایا ہے، یا اللہ، تو میرے والدین پر جب کہ وہ ضعیف ہو جائیں اپنی شفقت اور رحمت نازل فرما، ان کے ساتھ نرمی والا معاملہ فرما، جیسے انہوں نے مجھ پر نرمی اور شفقت فرمائی جب میں چھوٹا تھا۔ اس اندھیری قبر جیسے کمرے کے سخت فرش پر پڑے میلے کچیلے کپڑوں والے انسان کو آج اپنی ہر زیادتی یاد آ رہی تھی۔ اپنے پیاروں کے چہرے ایک ایک کر کے کسی فلم کی طرح ذہن کے پردے پہ چل رہے تھے۔ بیٹی کو یاد کر کے وہ اتنی شدت سے رویا جتنی شدت سے اپنی ماں کو یاد کر کے رویا تھا۔ آج اسے احساس ہوا تھا کہ ہر وہ انسان جو زندگی کی دوڑ میں ہجوم کا حصہ بن کر بھاگتا ہے اور اندھا دھند بھاگتا ہی چلا جاتا ہے، ایک دن ایسا بھی آ ہی جاتا ہے جب اسی انسان کے پاس سوائے خاموشی کے اسے سننے والا اور کوئی نہیں ہوتا۔ ہم ساری عمر اس دھوکے میں گزار دیتے ہیں کہ ہمارے معاملات بس آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ محدود ہیں، انسان کی خاطر ساری مشقت اٹھاتا ہے، پر ایک وقت آتا ہے جب احساس ہوتا ہے کہ معاملہ تو ہمیشہ سے بندے اور اس کے رب کے درمیان رہا ہے، تعلق تو رب اور بندے کا ہے، باقی رشتے ناتے تو اس تعلق کی پہچان کروانے کا ایک ذریعہ ہے۔ مگر یہ بھی سچ ہے، دنیاوی رشتوں میں کامیابی کی سند حاصل کیے بغیر اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کی گھڑی نہیں ملتی۔
حقوق العباد پر تو حقوق اللہ سے بھی زیادہ زور دیا گیا ہے۔ واصف علی واصف کا بڑا خوبصورت قول ہے، فرماتے ہیں وہ جنت بھلا کوئی جنت ہوگی جس میں میرا سگا بھائی میرے ساتھ نہ ہو۔ یہ قول جب اس نے پڑھا تھا تب غور نہیں کیا تھا، بات کی گہرائی کو جانچا نہیں تھا، پر اس ایک ہفتے کی اذیت نے ہر وہ بات یاد کرا دی جسے وہ کبھی یاد رکھنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ آج اس کو اپنے بھائیوں کا خیال آتا تو دل میں شدید لہر اٹھتی۔ اس نے خود اپنے ہاتھوں سے اپنی جنت کے ہمراہیوں کی میت گنوا دی تھی۔ وہ تصور میں بے تابانہ اپنے بھائیوں کے چہرے کا ایک ایک نقش چنتا، اس کے سامنے ہاتھ تک جوڑ گیا، اور وہ ایک بہت ہی خوبرو آدمی تھا، مگر ایک ہفتے کی بڑھی ہوئی شیر اور دھول مٹی نے اس کے حلیے اس کی حالت بدل دی تھی۔ اس وقت اگر اس کے گھر والے دیکھتے تو پہلی نظر میں بالکل نہ پہچانتے۔ اللہ کی قدرت سے بڑی طاقت کوئی نہیں، جب یہ انسان کو اس کی اوقات یاد کروانے پر آتی ہے تو بڑے بڑے بادشاہوں کو گداگر کر دیتی ہے۔ اس لیے صاحب فہم لوگ برے وقت میں اللہ کی معافی مانگتے ہیں، جیسے وہ اس وقت اللہ کے بعد اللہ کے بنائے گئے وقت کی رحم و کرم پر تھا۔ اس امید پہ سانس لیے جا رہا تھا شاید آنے والی کوئی گھڑی اس کی نجات کی خبر لے آئے۔ وہ گھڑی کب آنی تھی، آنی بھی تھی کہ نہیں، یہ صرف وہی جانتا تھا جو واحد لا شریک ہے، جس سے کائنات کی کوئی بھی بات چھپی ہوئی نہیں۔